अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ फलबशा महमूद और मैं हूं शुमाइला अरशद। लाहौर में गैर मुल्की खवातीन के मुबैना अगवा केस में अहम पेशरफ्त हुई है, जहां पुलिस ने मरकजी किरदार बॉस उर्फ वहीद समेत मजीद 4 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया है। दूसरी जानिब मुतासरा खातून ऑस्ट्रेट गैब्रियल ने सनसनीखेज बयान में इंकशाफ किया कि सिंगापुर में क्रिप्टो इवेंट के बाद कारोबार के बहाने उन्हें पाकिस्तान बुलाकर यरगमाल बनाया गया। लाहौर में गैर मुल्की खवातीन के मुबैना अगवा केस में अहम पेशरफ्त। पुलिस ने कार्रवाई करते हुए मजीद 4 मुलजिमान को हिरासत में ले लिया। पुलिस ज़राए के मुताबिक गिरफ्तार मुलजिमान में FIR का मरकजी किरदार बॉस भी शामिल है, जिसकी शिनाख्त वहीद के नाम से हुई है। इन तमाम मुलजिमान को गुज़िश्ता रात हिरासत में लिया गया था। दूसरी जानिब मुतासरा गैर मुल्की खातून ऑस्ट्रेट गैब्रियल का सनसनीखेज बयान भी सामने आया है। खातून के मुताबिक मुलजिमान से सिंगापुर में क्रिप्टो करेंसी के एक इवेंट के दौरान मुलाकात हुई थी, जिसके बाद उन्होंने मिलकर कारोबार शुरू किया। पाकिस्तान पहुंचने पर दोनों खवातीन को एक घर में हाथ पांव बांध कर कैद किया गया और मुलजिम मुसलसल कंप्यूटर और रकब का मुतालबा करता रहा। खातून ने बताया कि जब दूसरी मुग़विया स्टेफनी की वालिदा ने $1 लाख का इंतजाम कर लिया तो मुलजिम ने रकब मिलने की तस्दीक की और उन्हें आज़ाद करने का फैसला किया। मुलजिम दोनों खवातीन को गाड़ी में बिठाकर उनके पासपोर्ट हवाले कर रहा था कि सफर के दौरान गाड़ी हादसे का शिकार हो गई। गैर मुल्की खवातीन ने मौके का फायदा उठाकर गाड़ी से छलांग लगा दी और शोर मचाकर मदद मांगी। कराची में डाकू राज बदस्तूर कायम है। मलीर में शहरी से मोटरसाइकिल छीन ली गई। शरफाबाद में ताजिर का ताक़ुब करके 6 लाख रुपए लूटे गए। महमूदाबाद में भी शहरी लूट गए। बल्दिया के इलाके में 22 साल लड़के को गोली मार दी गई। कराची में जुर्म सर चढ़कर बोलने लगा। ये मंजर देखिए, ताजिर अली रवानी बैंक से 6 लाख रुपए निकलवा कर फ्लैट पहुंचा। डाकू पीछे लगे हुए थे, असलहे के जोर पर रकम छीनी और फरार हो गए। शहरी का मोबाइल फोन और दस्तावेजात भी ना छोड़ी। कराची के इलाके मलिर शाह लतीफ टाउन में 4 डाकुओं ने शहरी से मोटरसाइकिल, मोबाइल और नकदी छीन ली। मुलजिमान ने फरार होते हुए दूसरे शहरी को लूट लिया। मज़ाहमत पर फायरिंग भी की। महमूदाबाद में 3 मुसल्लह मुलजिमान ने 2 शहरियों को असलहे के जोर पर लूट लिया। गौरंगी में पुलिस मुकाबले में एक डाकू जख्मी हालत में गिरफ्तार किया गया। उधर बल्दिया में फायरिंग के वाक़े में 22 साल फराज जख्मी हो गया। कराची कोरंगी अल्लाहवाला टाउन में डकैती के दौरान शहरी का कत्ल, एक मुलजिम पुलिस मुकाबले में मारा गया। पुलिस के मुताबिक कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया में पुलिस मुकाबले में एक डाकू हलाक जबकि दूसरा फरार हो गया। पुलिस का कहना है कि मुलजिम ने अल्लाहवाला टाउन में मोटरसाइकिल छीनने के दौरान नौजवान अब्बास को कत्ल कर दिया था। मारे गए डाकू की शनाख्त असद वल्द शरीफ के नाम से हुई। सेफ सिटी कैमरों के बावजूद कराची जराइम में सरे फहरिस्त हो गया। महाना 5,666 वारदातों ने शहरियों को खौफ व हिरास में मुब्तला कर दिया। डकैत राज में जकड़े शहर अकायद में 264 अफराद को भी बेमौत शहर की सड़कों पर कत्ल कर दिया गया। कराची शहर बेअमा हो गया। रवां बरस जराइम के 34,000 वारदातें, माहाना 5,666, यौमिया 188 शहरी जराइम पेशा अफराद का शिकार होने लगे। 2026 में 264 अफराद को कत्ल किया गया। माहाना 44 और यौमिया करीब 2 अफराद मौत के मुंह में जा रहे हैं। डकैती मज़ाहमत पर 40 घरानों में सफ़े मातम बिछी। अगवा बराए ताबान के 234 वाक़यात भी सिक्योरिटी इदारों के लिए चैलेंज बने हुए हैं, तो 636 गाड़ियों और 5,770 मोटरसाइकिल सवार भी पैदल किए जा चुके। माशी हब के मकीन परेशान हैं कि जगह जगह कानून नाफिज करने वाले इदारे शाहराहों पर लगे सेफ सिटी कैमरे सिर्फ चालान करने तक क्यों महदूद हैं। कराची के इलाके की माड़ी में अफसोसनाक हादसा पेश आया। मसान चौक के करीब नामालूम गाड़ी ने 2 साला बच्ची को कुचल दिया। 2 साला नबीहा मौके पर ही दम तोड़ गई। हादसे का जिम्मेदार ड्राइवर गाड़ी समेत फरार हो गया, जिसकी तलाश जारी है। कराची के अलमनाक गुल प्लाजा सानहे में अहम पेशरफ्त सामने आई है। पुलिस ने तीसरी बार चालान अदालत में जमा करा दिया, जिसमें आग लगने की वजह, मुबैना गफलत और जिम्मेदार अफराद के किरदार से मुतालिक चौंकान देने वाले इंकशाफात किए गए हैं। सानहे गुल प्लाजा तहकीकात ने कई सवाल उठा दिए। पुलिस ने प्रोसिक्यूशन के एतराज़ात दूर किए बगैर ही चालान दोबारा अदालत में जमा करा दिया। चालान के मुताबिक आग की इब्तिदा दुकान नंबर 192 से हुई। दावा है कि 11 साल हुज़ैफा माचिस से खेल रहा था। मसनूई फूलों ने आग को भड़का दिया। चालान में कहा गया है कि दुकान का मालिक नेमतुल्लाह मौके पर मौजूद नहीं था। वो अक्सर दुकान कम उम्र बेटे के सुपुर्द कर देता था। पंजाब फॉरेंसिक रिपोर्ट में किसी आतिशगीर या धमाका खेज मवाद के शवाहिद नहीं मिले।
تحقیقات کے مطابق مارکیٹ یونین نے بروقت ایمرجنسی کال نہیں کی۔ کال ڈیٹا میں بھی کسی ہیلپ لائن پر فوری رابطے کا ریکارڈ نہیں ملا۔ اسی تاخیر کو جانی نقصان کی ایک بڑی وجہ قرار دیا گیا۔ چالان میں یونین کے عہدیداروں، دکاندار اور اس کے بیٹے کو ملزم نامزد کیا گیا ہے۔ سانحہ میں 72 افراد جاں بحق، 8 زخمی اور 1153 دکانیں جل گئی تھیں۔ کراچی میں اینکر مرید عباس کے قتل کیس میں اہم پیش رفت سامنے آئی ہے۔ 7 سال بعد فریقین کے دلائل مکمل ہونے پر عدالت نے فیصلہ محفوظ کر لیا، جو 9 جولائی کو سنائے جانے کا امکان ہے۔ مرید عباس قتل کیس 7 سال بعد فیصلہ کن مرحلے میں داخل ہو گیا۔ کراچی کی ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن عدالت نے فریقین کے دلائل مکمل ہونے پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ عدالت کی جانب سے مقدمے کا فیصلہ 9 جولائی کو سنائے جانے کا امکان ہے۔ کیس طویل عدالتی کارروائی کے بعد اپنے اختتامی مرحلے میں پہنچ گیا ہے۔ قتل کے مقدمے کا مرکزی ملزم عاطف زمان اس وقت جیل میں ہے، جبکہ شریف ملزم عادل زمان سپریم کورٹ سے ضمانت مسترد ہونے کے بعد فرار ہو گیا تھا۔ ٹرائل کورٹ اس سے پہلے ہی اشتہاری قرار دے چکا ہے۔ استغاثہ کے متعلق 9 جولائی 2019 کو ملزم عاطف زمان اور عادل زمان نے فائرنگ کر کے اینکر مرید عباس اور خضر حیات کو قتل کیا تھا۔ مدعی مقدمے کی جانب سے معروف وکیل جبران ناصر نے کیس کی پیروی کی۔ اب نظریں 9 جولائی پر ہیں، جب عدالت اس اہم اور طویل عرصے سے زیر سماعت مقدمے کا فیصلہ سنائے گی۔ کراچی کے علاقے ڈیفنس کے کیفے میں لڑکی پر تشدد، درخشاں تھانے میں مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ مقدمے میں آمنہ خان، رنزا شاہ، سنینا حق اور حمید کاکڑ کو نامزد کیا گیا ہے۔ مار پیٹ، گالم گلوچ اور دھمکیاں دینے کی دفعات شامل کی گئی ہیں۔ لاہور کے علاقے باٹا پور سے لاپتہ ہونے والے 15 سالہ سعد کی لاش نہر سے برآمد ہوئی ہے۔ شبہ ہے کہ لڑکے کو اغوا کر کے قتل کیا گیا ہے۔ سعد 21 جون سے لاپتہ تھا۔ لاش ملنے پر سعد کے گھر میں کوہرام مچ گیا۔ اہل خانہ نے حکومت سے انصاف کی فریاد کی ہے۔ موبائل فون پر بات کیوں کر رہی تھی؟ خیرپور میں بھائی نے بہن کو قتل کر دیا۔ پولیس کے مطابق ملزم فاروق دایو نے اپنی 35 سالہ بہن سپنا دایو کو فون پر بات کرنے پر قتل کیا۔ لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے سول اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ ملزم قتل کے بعد فرار ہو گیا، جس کی تلاش جاری ہے۔ رخ کریں گے ایبٹ آباد کا، جہاں سے خبر ہے بیرن گلی مالسا کے درمیان ندی ڈور میں نہاتے ہوئے 4 بچے ڈوب گئے۔ پولیس اور مقامی افراد نے فوری طور پر امدادی کارروائیوں میں حصہ لیتے ہوئے 3 بچوں کو زندہ بچا لیا۔ ایک بچہ جاں بحق ہو گیا، جس کی شناخت رضوان کے نام سے ہوئی ہے۔ بچے کی لاش کو نکال کر ورثہ کے حوالے کر دیا گیا۔ خود نمائی کے شوق نے جانیں خطرے میں ڈال دی۔ کالام میں ٹک ٹاک بنانے والوں کی گاڑی نصر اللہ جھیل میں جا گری۔ 7 افراد اندر گر گئے، جنہیں پولیس اور ریسکیو ٹیموں نے بچا لیا۔ پولیس نے گاڑی چلانے والے اور دیگر افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا ہے۔ میرپور خاص کے علاقے کنری کے نواحی گاؤں میں زہریلا کھانا کھانے سے 2 سگے بھائی جاں بحق ہو گئے۔ لڑکوں کی گزشتہ رات کھانا کھانے سے طبیعت خراب ہو گئی تھی، جنہیں اسپتال منتقل کیا گیا تھا، تاہم ان کی حالت مزید خراب ہو گئی۔ 10 سالہ علی حسن تعلقہ اسپتال جبکہ 12 سالہ حسنین حیدرآباد اسپتال منتقلی کے دوران انتقال کر گئے۔ بچوں کی لاشیں ورثہ کے حوالے کر دی گئی ہیں۔ بین الاقوامی امن و سلامتی کے تحفظ کے لیے مذاکرات اور سفارتکاری واحد پائیدار راستہ ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا ایکس پر پیغام کہا کہ پاکستان اور ترکی کے درمیان برادرانہ تعلقات کو مزید مضبوط اور بلند مقام تک لے جائیں گے۔ ترکی کی متحرک کاروباری برادری کے ممتاز نمائندوں سے ملاقات کا موقع بھی پاکستان کو ملا۔ پاکستان اور ترکی کے درمیان اقتصادی شراکت داری ایک نئے دور میں داخل ہو رہی ہے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔